रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, भलीकार है तव्हां खे इल्म जे सफ़र जे प्रोग्राम में पंहिंजी मेज़बान डॉक्टर कंवल मेमर सां गॾु। उम्मीद आहे सभु ख़ैर ख़ैरियत सां हूंदा। नाज़रीन, इल्म जे सफ़र जे प्रोग्राम में अॼु असां ॻाल्हाईंदासीं त सोशल ज़िम्मेवारियूं कहिड़ियूं आहिनि, समाजी ज़िम्मेदारियूं कहिड़ियूं आहिनि, हिकु इंसान जूं ऐं उनखे कीअं पूरो करणु खपे थो। नाज़रीन, जेके समाजी ज़िम्मेदारियूं आहिनि असल में इहो हिकिड़ो फ़र्ज़ु आहे या असूलनि चइजे त इहे हिकिड़े ख़ासि क़िस्म जा इख़लाक़ी असूल आहिनि जेको कोई हिकिड़ो फ़र्द या तंज़ीम जेको आहे समाजी भलाईअ जे लाइ पूरा करे थी। इन में जहिड़ो क अची थो वञे ग़रीबनि जी मदद करणु शामिलु आहे, सिहत जे बारे में कमु करणु शामिलु आहे, तालीम जे बारे में कमु करणु शामिलु आहे, समाज में इंसाफ़ पैदा कयो वञे ऐं उनखां अलावा सभिनी जी मदद कई वञे। उन सां गॾोगॾु मुआशिरे में तरक़ी बि पैदा थिए थी, ख़ुशहाली पैदा थिए थी ऐं इंसान जी पंहिंजी शख़्सियत बि संवारजी वञे थी। नाज़रीन, समाजी ज़िम्मेदारियूं जेको आहे इंसान जेकॾहिं ईमानदारीअ सां पूरो करे थो त न सिर्फ़ु समाज में भलाई अचे थी पर समाज में इंसाफ़ ऐं बराबरीअ वारो दर्जो बि अची थो वञे। नाज़रीन, इन्हनि सभिनी जे बारे में असां गुफ़्तगू कंदासीं पंहिंजे महिमाननि सां। तमामु बहितरीनु महिमान मौजूदु आहिनि। सभिनी खां पहिरां असां सां गॾु आहिनि प्रोफेसर डॉक्टर फरहाना अलीम सरफराज़, जेके पाण प्रोफेसर आहिनि कराची यूनिवर्सिटी जूं ऐं माशाअल्लाह सां सोशल वर्क जे डिपार्टमेंट में आहिनि। जी हाँ, उन्हनि खे भलीकार चवंदासीं इल्म जी सफ़र जे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत थैंक यू शुक्रिया। सो मच, आप हमारे प्रोग्राम में आई हैं। जी नाज़रीन, उन खां बाद में असां सां ॿिए नंबर ते महिमान मौजूदु आहिनि नसीम ख़ान चांडियो, जेके पाण लेक्चरर आहिनि इंग्लिश जा जाम शुरू में ऐं उन खां अलावा माशाअल्लाह सां सोशल वर्क बि करनि पिया। ग़रीब ॿारनि खे पढ़ाइण जे हवाले सां उन्हनि वटि जेके ग़रीब ॿार अचनि था माशाअल्लाह सां सभनि जे तइदाद में अचनि था ऐं उन्हनि खे भलीकार कयां थी इल्म जे सफ़र जे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम नसीम खान। वालेकुम अस्सलाम। कीअं आहियो अमी? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक, खैरियत। तव्हांजी तमामु घणी महिरबानी त जाम शोरूम में ख़ासि स्पेशली इल्म जे सफ़र जे लाइ आया आहियो, तव्हां असांखे टाइम ॾिनो आहे। थैंक यू सो मच। थैंक यू। जी नाज़रीन, पंहिंजे प्रोग्राम जो आगाज़ कंदासीं। सभिनी खां पहिरां पंहिंजे पहिरें महिमान जी तरफ़ हलंदसि। जीअं त असांजो अॼु जो उनवान आहे त समाजी ज़िम्मेवारियूं छा हुजनि ऐं उन्हनि खे कीअं पूरो कजे। त आउं डॉक्टर साहिबा खां बि ईअं पुछंदसि त मैम बताइएगा कि आपके ख़्याल में समाजी ज़िम्मेवारी क्या होती है? बहुत शुक्रिया डॉक्टर कंवल, इस प्रोग्राम में आपके इनवाइट करने का। बहुत अच्छा टॉपिक आपने सेलेक्ट किया और मैं समझती हूँ कि इनफरादी तौर पर आप जिस मज़हब से, जिस कल्चर या जिस भी उसके नुमाइंदे हैं, वहाँ पर आपकी एक समाजी ज़िम्मेदारी होती है कि अपनी ज़िंदगी की में बेहतरी लाने के साथ साथ आप अपने अतराफ़ भी नज़र डालते हैं और ये देखते हैं कि जहाँ आप उनको कहीं फैसिलिटेट कर सकें, सहूलतकारी आप उनको कर सकें। अब तो बाकायदा ये पिछले 100-150 साल से एक सब्जेक्ट के तौर पे एज ए सोशल वर्क, क्योंकि मैं रिप्रेजेंट करती हूँ डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वर्क कराची यूनिवर्सिटी को, तो हम पिछले 50 साल से ये तालीम देते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो प्रोफेशनल सोशल वर्कर है उसके अलावा कोई सोशल वर्क नहीं कर सकता। पाकिस्तान की और शहर की हिस्ट्री हम देखते हैं कि बहुत रिच है इस हवाले से कि जो शख्स भी सोचता है अपने अलावा दूसरों के बारे में, अपने इलाके, अपने लोगों के बारे में और मसाइल उसको अपनी तरफ मुतवज्जह करते हैं, तो उसके लिए काम करता है। वो समाजी ज़िम्मेदारी महसूस करते हुए उन के लिए जो वो काम कर सकते हैं, चाहे वो तालीम के हवाले से हो, चाहे वो उनकी इमदाद के हवाले से हो, चाहे वो करियर गाइडेंस के हवाले से हो, मुख्तलिफ। अब आपको अंदाज़ा है शहर में बहुत वॉलंटरी और फिलैंथ्रोपी काम हो रहा है, बिल्कुल। तो यकीनी तौर पर ये समाजी ज़िम्मेदारी है और हर शख्स की है और जो जहाँ जिस तरह से इसमें कोई कंट्रीब्यूट कर सकता है उसे ज़रूर करना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। थैंक यू सो मच। जी नसीम खान, आऊं तव्हां सां मुखातिब थींदसि। तव्हांजे ख़्याल में हिकिड़े शहरी शख़्स खे या हिकिड़े फ़र्द खे कहिड़ियूं समाजी ज़िम्मेदारियूं पूरियूं करणु खपनि पंहिंजे समाज में? थैंक यू डॉक्टर कंवल साहिबा। As saying goes in English, every one of us wants to go to heaven but no one is ready to die. हमें से हर बंदा चाहता है मैं जन्नत में जाऊं, लेकिन कोई मरने के लिए तैयार नहीं होता। बिल्कुल। तो इसी तरह ये जो समाजी काम होते हैं, तो आई वुड लव टू स्विच इन सिंधी लैंग्वेज, जो त पाकिस्तान सां गॾोगॾु सिंध जा तमामु असांजा नौजवान मूंखे ॿुधी रहिया आहिनि। बिल्कुलु। त सोशल वर्क जो जेको मेन कमु आहे, जीअं मैडम साहिबा चयो, डॉक्टर साहिबा, त माण्हू पंहिंजो पाण सां गॾोगॾु समाज में उन अलामत खे वधीक फहिलाए जंहिंमें असांजे नौजवाननि खे वधि खां वधि फ़ाइदो थी सघे। मिसाल, मां हिकिड़ो एजुकेशनिस्ट
ऐं तमामु उन्हनि नौजवाननि जी मदद करियां पियो। उहो कीअं करियां पियो त मां पंहिंजे तालीम जे ज़रिए उन्हनि अबोझ ऐं ग़रीब ऐं मिसकीन ॿारनि जी जेका तालीमी सलाहियत वधीक जोड़ियां थो। त मां सम्झां थो त इन खां वधीक मुंहिंजो को सोशल वर्क कोन थो थी सघे। सही बात है, माशाल्लाह। त सोशल वर्क जो सिर्फ़ु इहो कमु कोन्हे तव्हां कंहिंखे अटो वठी ॾिनो, तव्हां कंहिंखे चांवर वठी ॾिना, कंहिंखे तव्हां को रस्तो पार करायो, इहो ठीकु आहे, लेकिन तव्हांजे अंदरि जेकॾहिं तालीमी सफ़र सां तव्हां कंहिंजी ख़िदमत था कयो त इहो बि हिकिड़ो मां सम्झां थो त हिकिड़ो तमामु बहितरीनु अमल आहे। असांखे समाज जे अंदरि इन शइ खे वधि खां वधि प्रोमोट करणु घुरिजे। बिल्कुल सही ॻाल्हि आहे। जी डॉक्टर साहिबा, जैसे कि सर ने कहा कि तालीम का एक बहुत बड़ा किरदार है समाजी जिम्मेदारियों को पूरा करने में। आप थोड़ा सा डिटेल में बताइएगा कि इनका क्या किरदार है, तालीम का क्या किरदार है समाजी जिम्मेदारियों को। समाजी ज़िम्मेदारी और तालीम को हम एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट में बिल्कुल हमको लेना नहीं चाहिए। समाजी ज़िम्मेदारी में जैसे मैंने ये भी कहा कि अगर इलाके की मस्जिद के मौज़न है और उन्होंने समझा कि अगर वो जहाँ कुछ बच्चों को चार्ज करते हैं पढ़ाने के लिए, कुछ बच्चे उन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट भी पढ़ाए, ये भी इट्स अ पार्ट ऑफ समाजी ज़िम्मेदारी। लेकिन चूँकि बीइंग अ प्रोफेशनल सोशल वर्कर, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि अवेयरनेस पहला स्टेप है किसी भी समाजी ज़िम्मेदारी को महसूस करने में, और तालीम जो है बुनियादी तौर पर शऊर पैदा करती है कि आप एक महज इंसान नहीं है जिसका 9 to 5 काम जॉब करना है और अपनी फैमिली को ही सपोर्ट करना है और अपने ख़ानदान को ही। आपकी कुछ समाजी ज़िम्मेदारी भी है, कुछ आपकी समाजी ज़िम्मेदारियाँ बहैसियत इंसान, दूसरे मुसलमान, दूसरे इंसान, दूसरे चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। और सबसे खूबसूरत बात यह है समाजी ज़िम्मेदारी का एहसास और करने की कि उसमें आपको मज़हब कहीं रुकावट नहीं डालता, आप उस बैरियर से भी निकल आते हैं। जब आप किसी को सपोर्ट करने के लिए सोचते हैं, ये थोड़ा ही ना सोचते हैं कि ये इस मज़हब से है या इस लैंग्वेज से है या इस कल्चर से। आप चूँकि मदद करने निकले होते हैं तो फिर आप मदद करते हैं। दूसरी बात ये कि शऊर बुनियादी चीज़ है और शऊर जो है वो तालीम देती है। तालीम जो है पाकिस्तान में आज भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। आउट ऑफ स्कूल बहुत सारे बच्चे मौजूद हैं, वो एक बड़ा फिगर है, नंबर 2 पर हम आते हैं आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन के हवाले से। तो मुझे लगता है कि पाकिस्तान में तालीम के साथ साथ एक और कैंपेन भी चलनी चाहिए, वो है शऊर, आगाही, कि ठीक है तालीम के लिए एक स्पेसिफिक हमने तय किया कि स्कूल होगा तो तालीम होगी, तो शऊर के लिए तो आपका जो मीडिया है, मीडियम है, जो सोशल मीडिया है या टेलीविज़न है, जैसे नेशनल टेलीविज़न है, इसका बहुत बड़ा रोल है। और ये बहुत अच्छे प्रोग्राम्स मैंने देखा है हमेशा इस तरह से होते हैं, और उससे भी आप शऊर में जो है वो बदलाव लोगों के, जैसे मैं देखती हूँ कि इस समाजी जो सोशल मीडिया है उसकी वजह से ख़वातीन के रोल में बहुत नुमायाँ जो है वो बढ़ोतरी आई है। लोग नज़र आते हैं टेलीविज़न्स पर, मुख्तलिफ डिफरेंट वॉक ऑफ लाइफ में लोग नज़र आते हैं, तालीम के शोबे में, मीडिया इंडस्ट्री में, आपके व्लॉगिंग्स में और इसमें सारी चीज़ों में। तो शऊर बढ़ा है, वो शऊर बढ़ा है, उसने गुंजाइश पैदा की है ख़वातीन के लिए और स्पेसेस डेवलप हुई हैं। अब तो हम इस पर भी आ गए हैं कि जनाब वुमेन की मिनिस्ट्री है, शेल्टर्स मौजूद हैं, वुमेन पुलिस स्टेशन मौजूद है। तो ये आगाही तो है जिसने स्टेप बाय स्टेप सफ़र करके हम यहाँ तक पहुँचे। तो शऊर जो है वो बड़ी बुनियादी चीज़ है और तालीम के थ्रू होता है। और इसके अलावा भी बहुत सारे लोग, जैसे कि अभी भाई ने बताया कि ये बहुत आपके कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो ये शऊर ही तो है कि वो ये सोचा उन्होंने और समझा कि जनाब तालीम के साथ साथ जो स्किल्स की कमी है उस पर भी जो है वो काम किया जाए। बिल्कुल सही बात है। जी नसीम खान जी, मैडम चयो त असां शऊर पैदा करे सघूं था, असां पंहिंजे नौजवाननि में शऊर कीअं था पैदा करे सघूं समाजी ज़िम्मेवारियुनि जे हवाले सां? ॾिसो मैडम, असांजे समाज जे अंदरि इहो को वॾो तासिर फहिलियल आहे, ख़ासि करे असांजे सिंधी कम्यूनिटी में। त असांजो नौजवान एतिरो इफेक्टिव कोन्हे, यानी हू एतिरो महिनती कोन्हे। लेकिन आउं तव्हांखे गॾोगॾु इन ॻाल्हि जो वाज़ह तव्हांखे मिसाल ॿुधाईंदो हलां त असांजे समाज जो ॿार एतिरो मज़ामती किरदार जो हिकिड़ो पैदा थियल आहे, जंहिं मज़हबी इंता पसंदी खे मोह ॾिनो आहे, इस्तिसाली खे मोह ॾिनो आहे, जबर ऐं ज़ुल्म खे मोह ॾिनो आहे, गुरबत ऐं बेरोज़गारी खे मोह ॾिनो आहे। हाणे ॻाल्हि अचे थी त असांजे समाज जो ॿार इंटेलेक्चुअल ऐं टैलेंट इन जे करे कोन्हे छो त असांजे समाज में अपॉर्चुनिटीज़ न आहिनि। बिल्कुलु सही ॻाल्हि आहे। जेके बि पाकिस्तान लेवल ते या इंटरनेशनल लेवल ते आलमी सतह ते जेके NGOs या गवर्नमेंट जेके कमु कनि पियूं, उन्हनि जो प्राइम फोकस आहे अर्बन एरियाज़ ते। ऐं ऑर्गेनाइज़ेशन जा नाला नथो खणणु चाहियां, छाजे करे त थी सघे थो कंहिंखे हर्ट थिए, लेकिन असांजे इंटीरियर सिंध में उते असांजे ॿारनि खे ई कॉमर्स जी ख़बर ई न आहे।
असांजे ॿार जो सिर्फ़ु ऐं सिर्फ़ु इहो आहे की गवर्नमेंट नौकिरी वठणी आहे। असांजे ॿार खे इहा ख़बर कोन्हे त तव्हांजो स्पेस जेको आहे पूरी दुनिया जे अंदरि मार्केट आहे, उहो स्पेस ऐं जेको वैक्यूम असांजे समाज जे अंदरि ख़ाली आहे उहो केरु फिल करण लाइ तयारु कोन्हे। बिल्कुलु बिल्कुलु सही ॻाल्हि असांजे समाज में करियर काउंसलिंग जा सेशन्स कोन था रखिया वञनि, जेके अॼु जे दौर जे समाज जे ॿारनि जी ज़रूरत आहे। आहे। जीअं वर्चुअल वर्ल्ड आहे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो दौरु आहे, ई कॉमर्स जा क्लासिस वरिता वञनि। हाणे सिर्फ़ु फोकस आहे सिंध जे अंदरि हैदराबाद, कराची या जेको सखर आहे। वॉट अबाउट दादू, कंबर शहदादकोट, जैकाबाद, कश्मीर, उन्हनि जा ॿार ऐं ॿी ॼामशोरो सॼी सिंध जो तालीमी मर्कज़ आहे। लेकिन मुंहिंजे ख़्याल में सर हिन वक़्तु गवर्नमेंट जेको पंहिंजो कमु करे रही आहे पहिरियां खां हाणे जी बनिस्बत उहो तमामु बहितरीनु आहे, कंपैरेटिवली तमामु बहितरीनु आहे। पहिरियां वारी दुनिया खे असां ॾिसूं था, उन में ॿारनि खे ख़बर बि न हूंदी हुई त निसाब कहिड़ो आहे, असांजो सिलेबस कहिड़ो आहे, छा पढ़णु खपे थो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या सोशल मीडिया कीअं इस्तेमालु करणु थो खपे। अॼु जो दौरु जेको आहे उहो 5th जनरेशन आहे। बिल्कुलु तव्हांजी ॻाल्हि सां आउं सहमत करियां थो ऐं गवर्नमेंट जी इन तमामु काविशुनि खे बि साराहियां थो। लेकिन कुझु ॻाल्हियूं आहिनि जेके आउं मेंशन करणु चाहियां त असांजे प्राइमरी जेको स्कूल ॿारनि खे ॾिनो थो वञे उन में कंप्यूटर जो सब्जेक्ट कोन्हे, जेको ख़ासि करे गवर्नमेंट जो आहे। छो कोन्हे? अॼु दुनिया कंप्यूटर ते पई हले, मैनुअल कमु ख़तमु थी चुको आहे। इन जे करे अॼु बि असीं पाकिस्तान जो रेडियो पिया पढ़ूं सिलेबस में मार्कोनी वारो। दुनिया मार्स ते पहुती आहे, दुनिया 6G ते वञी पहुचण वारी आहे। असांजो ॿार अञा रेडियो पियो, रेडियो मार्कोनी ठाहियो, अदा आ भली आ, साबू हार ॾिने पाता। हाणे इन में तव्हां ॿुधायो त कहिड़ी असांजे ॿार जी जेका साइंटिफिक डेवलपमेंट थींदी। लेकिन इंशाअल्लाह मुंहिंजे ख़्याल में त ॿारनि जी जेका आहे शुरू खां वठी परवरिश कई थी वञे, वालदेन खां वठी उस्तादनि ताईं, नंढे क्लास खां वठी प्राइमरी खां वठी सेकेंडरी ताईं, ऐं इन में कुझु न कुझु कोताही असांजी पंहिंजी बि आहे, सिर्फ़ु गवर्नमेंट जी न आहे। निसाब खे चेंज करणु जेको आहे उहो असांजे पंहिंजे हथ में आहे त उनखे कहिड़े नमूने सां हलाइणो आहे, ॿार खे कीअं पढ़ाइणो आहे, उनजी एतिरी डेवलपमेंट करणी आहे जो उहो कहिड़े स्कूल में उहो जेको आहे पंहिंजो पाण खे डेवलप करे सघे थो। तव्हांजी ॻाल्हि बिल्कुलु सही आहे। लेकिन हिकिड़ो ॿारु, हिकिड़ो वालिद मज़दूर आहे, उनखे कहिड़ी ख़बर त दुनिया जे अंदरि छा पियो थिए अॼु। हुनखे न इंटरनेशनल मार्केट जी ख़बर आहे, न ई कॉमर्स जी ख़बर आहे। हू वीचारो मज़दूर आहे, सॼो ॾींहुं मज़दूरी करे 700 रुपया घर थो आणे ऐं हिकिड़ो किलो बटालुनि जो थो आणे ऐं गिह जी थैली पियो आणे, सुभाणे वरी साॻो नए सफ़र सां शुरूआति थो करे। असांजे गवर्नमेंट जो नथो चवां उन्हनि जो कसूर आहे, लेकिन असांजे समाज जे अंदरि जेके दुनिया लेवल ते डायनामिक्स हींअर मौजूदु आहिनि, जेके ई कॉमर्स आहे, वर्चुअल वर्ल्ड आहे, असीं गवर्नमेंट जे इदारनि ते छो हरबो रिलाए करियूं। PhD स्कॉलर्स, MPhil स्कॉलर्स, मास्टर लेवल जा ॿार हींअर PhD प्राइमरी स्कूल टीचर 40,000 रुपया मुआवज़ो वठनि पिया। सही ॻाल्हि आहे। हालांकि PhD स्कॉलर पूरी दुनिया जे अंदरि जेकॾहिं कमु करे, स्कॉलरशिप वठी करे पढ़े, बिज़नेस स्टार्ट करे, ॿियूं शयूं करे सघे थो, हू पंहिंजे तमामु बहितरीनु ज़िंदगी सां गॾोगॾु समाज में हिकिड़ो बहितरीनु मैसेज फैलाए सघे थो। त असांजी इहे कम्यूनिटीज़ जे अंदरि ज़रूरत आहे सख़्तु की इहा सोशल अवेयरनेस ॾिनी वञे। लेकिन इन सां गॾोगॾु मां पाण इहो बि चवणु चाहींदसि त तमामु बहितरीनु हुकूमत कमु करे रही आहे पंहिंजे हिसाब सां। बिल्कुलु। लेकिन जिते कोताही आहे उते उन जे हिसाब सां कोताही आहे जो माइंड सेट जी ॻाल्हि आहे। त असांखे अगरि असीं 700 कमायूं था त उन में असांखां हितां खां होसि ताईं कदम कीअं खणणो आहे। इन ही हवाले से मैं डॉक्टर साहब आपसे बात करना चाहूँगी कि हुकूमत जो है वो समाजी जिम्मेदारियों को पूरा करने में क्या कर रही है और क्या करना चाहिए इनको। अच्छा, बहैसियत एक समाजी प्रोफेशनल सोशल वर्कर के मैं एक चीज़ को ज़रूर एक्नॉलेज करना चाहूँगी कि पिछले लास्ट 10 ईयर्स से आई कैन से दैट के बहुत इनिशिएटिव्स लिए गए हैं गवर्नमेंट की सतह पर। गवर्नमेंट भी अब उस पर आ चुकी है कि जहाँ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में काम किया जाता है। दूसरी बात ये कि भाई की बात सुनकर एक बात मेरे जहन में आई कि पिछले 23-24 साल से मैं पढ़ा रही हूँ, तो मुख्तलिफ कराची यूनिवर्सिटी में आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान से बच्चे आते हैं, गिलगित से भी आते हैं, आपके मुख्तलिफ बलूचिस्तान के इलाक़ों से, दूर दराज के इलाक़ों से बच्चे आ रहे होते हैं, सिंध से आ रहे होते हैं बच्चे, हर जगह से आ रहे होते हैं बच्चे। मेरा उन बच्चों से एक बात यह है कि जितना भी हम पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, वो सीखते हैं। वो बच्चे सीखने के बाद जो वो अपने इलाके में बेहतरी ला सकते हैं, वो हम उनको गाइड कर सकते हैं, हम उसको बता सकते हैं, लेकिन वहाँ जाके वो इनिशिएटिव लेना,
या NGO खोलना और NGO को सही डायरेक्शन में लेके काम करना, ये उन बच्चों की जिम्मेदारी है। बिल्कुल। हम उनके लिए जो कर सकते हैं, एक्सपर्टीज़ पहुंचाना, उनको स्किल्स की ट्रेनिंग देना, वो हम उनको दे देते हैं। बिल्कुल। लेकिन उन बच्चों का ये होता है कि वो शहर में ही रह जाएं, अपनी फैमिली को भी शहर में बुला लें, तो फिर उन इलाकों की वो कौन करेगा। मुझे भी अगर आपके अंदरून शहर में जाके काम करना है, या तो मेरी प्रायोरिटी ये होगी कि उस इलाके में काम करने वाली कोई CBO, इलाके में काम करने वाली कोई ऐसी NGO, या हमारा तालिब इल्म अगर कहीं काम कर रहा है तो हम उसके साथ कांटेक्ट करते हैं कि भाई हम वहाँ, जैसे फॉर एग्जांपल सैलाब की सिचुएशन आई थी, तो हम बरह रास्त तो जा नहीं सकते, तो फिर हमने तलाश किए कि वो कौन स्टूडेंट्स हैं हमारे पास आउट जो कहीं ना कहीं मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद हैं, और अगर उनको ज़रूरत है हमने उनको कॉन्टैक्ट किया, हमने उनसे कहा कि आपको किस तरह की ज़रूरत है, अद्वियात की ज़रूरत है, कपड़ों की ज़रूरत है, फिर हमने उनके थ्रू पहुँचाई। तो तरीक़ाकार ये है। दूसरी बात ये कि शिकवा करना सबसे आसान काम है, कंट्रीब्यूट करना मुश्किल है। बिल्कुल सही ठीक बात है। तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की मैं बिल्कुल उस बारे में सहमत हूँ। पूरी दुनिया में इसको इस्तेमाल किया जाता है कि अगर आपके इलाके में, उसके लिए सबसे तरीक़ाकार ये होता है कि आप अपने इलाके की नीड असेसमेंट करें, पहले कि नीड असेसमेंट करें कि वह ज़रूरियात क्या है। अगर बच्चों को तालीम की कमी की ज़रूरत है, डॉक्टर की ज़रूरत है, प्राइमरी हेल्थ केयर की ज़रूरत है, गाइडेंस की ज़रूरत है, और जहाँ तक ये बात है सिलेबस की, आपने जो बात की, सिलेबस तो आपके अपने हाथ में है। गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रोग्राम E-कॉमर्स के शुरू किए हैं, ठीक है, उसका मेजर एरिया फोकस यकीनी तौर पर अगर हम सिंध में देखें तो शायद आपके सखर हो, आपके जैकबाबाद हो, या कोई इस तरह के बड़े बड़े शहर हों, लेकिन उन CBOs, उन NGOs की जिम्मेदारी है कि वो इंफॉर्मेशन या वो चीज़ें वहाँ तक पहुँचाएं। भाई अभी तो हम सिंध मेंटल हेल्थ अथॉरिटी वालों के साथ मिलकर जो काम कर रहे हैं, उसमें हम टेली मेडिसिन पे जा रहे हैं कि हम यहाँ बैठकर उनको पढ़ाएं, हम यहाँ बैठ के उनके मसाइल सुने और उनको हल करें। बिल्कुल। तो बात यह है कि कंट्रीब्यूशन और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बगैर आप इतने बड़े मसले, बहुत बड़ी आबादी है पाकिस्तान की, मामूली पॉपुलेशन में आप तीसरे चौथे नंबर पर आप लाया करते हैं, तो आपको ये सब चीज़ें करनी पड़ेंगी। बिल्कुल जी। नाज़रीन, हिनमल ताईं असां ॻाल्हायूं पिया त समाजी ज़िम्मेदारियूं छा हुजणु खपनि ऐं हिकिड़े फ़र्द खे उहे ज़िम्मेदारियूं कीअं पूरियूं करणु खपनि थियूं। असीं ॻाल्हायोसीं त तालीम जे मामले में कहिड़ियूं ज़िम्मेदारियूं हुजनि हिकिड़े फ़र्द जूं। त सभिनी खां बहितरीनु ॻाल्हि इहा थी त तव्हां पंहिंजे मुआशरे में ॾिसो त मुआशरे में वाक़ई कहिड़ी शइ जी ज़रूरत आहे, उन्हनि ज़रूरत जे मुताबिक़ उन्हनि शयुनि ते अमल कयो। नाज़रीन, ईअं ई प्रोग्राम में अॻिते बि हलंदासीं। प्रोग्राम में तव्हांखे भलीकार कयूं था। नाज़रीन, असां सां तमामु बहितरीनु शख़्सियात मौजूदु आहिनि, सभिनी खां बहितरीनु असां सां मौजूदु आहिनि महिमान। असां सां जॉइन कयो आहे सैयद ज़फ़र अब्बास जाफ़री साहब जिन, जेके पाण जनरल सेक्रेटरी आहिनि JDC जा, ऐं आउं तमामु घणी थोराइती आहियां जो उन्हनि इल्म जे सफ़र खे जॉइन कयो, असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। उन्हनि खे भलीकार चऊं था पंहिंजे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप सर? दुआएं आपकी बहन। थैंक यू सो मच सर हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। आपका शुक्रिया बहन। जी नाज़रीन, अॼु असां ॻाल्हायूं पिया त असां जूं समाजी ज़िम्मेवारियूं छा हुजणु खपनि, त हिकिड़े इंसान जूं, हिकिड़े फ़र्द जूं समाज में रही करे कहिड़ियूं ज़िम्मेवारियूं हुजणु खपनि ऐं उन्हनि खे कीअं पूरो करणु खपे। त आउं मुखातिबु थींदसि पंहिंजे महिमान ते तरफ़ जेके असां सां हाणे जॉइन कयो आहे ज़फ़र अब्बास साहब जिन, उन्हनि खां पुछंदसि त उन्हनि जे हिसाब सां समाजी ज़िम्मेवारियूं कहिड़ियूं आहिनि। जी ज़फ़र अब्बास, बताइएगा कि आपके हिसाब से एक फ़र्द की हैसियत से समाजी ज़िम्मेवारी क्या होनी चाहिए? देखें, जिस तरह के इस वक्त हम इक़्तिसादी हालात से गुज़र रहे हैं, तो किसी भी फ़र्द की सबसे पहले समाजी जो भी ज़िम्मेदारी है वो उसके अपने घर से शुरू हो रही है। बिल्कुल। और अगर उसके अपने सगे बहन भाई जो हैं उनके खाने का प्रॉब्लम है, लेकिन लोग इस वक्त नौकरी कर रहे हैं, लोग दो नौकरियां कर रहे हैं, और लोगों की पोजीशन इस वक्त ये है, अगर डॉलर 155 रुपये से 300 रुपये पर गया और इसके जो भी असरात आए, चाहे वो पेट्रोल की सूरत में आए हों, चाहे वो सब्ज़ियाँ महंगी होने की सूरत में आए हों, चाहे वो चीनी, तेल, कुकिंग ऑयल, इन सबको डबल ट्रिपल से ऊपर चले गए। एक शख्स जो आज से 2 साल पहले 300 रुपये का 10 किलो आटा ख़रीदता था, आज अगर वो 1200 और 1800 रुपये का ख़रीद रहा है तो उसकी तनख्वाह तो उतनी ही है। तो अभी तो सबसे बड़ा मसला समाजी ये है कि अपने घर, अपने सगे बहन भाई, अपने माँ बाप को अगर कोई पूरा कर ले, बिल्कुल, तो मैं समझता हूँ उसकी सारी ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो यहीं उसको स्टार मिल जाएंगे। हाँ, खुदा ने आपको दिया है या सड़क पे मौजूद पत्थर हटाना,
جو کسی کے لیے زندگی میں آسانیاں پیدا کر سکتا ہے. کسی کھلے ہوئے مین ہول کے اوپر کوئی تختہ رکھ دینا, کوئی ٹوٹی ہوئی لکڑی رکھ دینا کہ کوئی شخص اس گٹر میں نہ گرے, کیونکہ دنیا کے کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا, کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ لوگ گٹروں میں گر گر کے مرتے ہیں اور لوگوں کے بچے گٹروں میں گر کے. تو یہ بھی ایک بہت اچھی سماجی خدمت کہلائے گی کہ آپ نے معاشرے کے لیے کسی کا باپ, بھائی, بزرگ, کوئی نابینا, کوئی بچہ اس میں گرتا, آپ نے بچا لیا. بہت سارے طریقہ کار ہیں سماجی کاموں کے. کچھ بزرگ مسجد میں نماز سے پہلے پہنچ جاتے ہیں, صفیں بچھا دیتے ہیں بغیر کسی اجرت کے. سماجی خدمت ہے اور انسانی ہمدردی ہے اس کے اندر. بجلی جب لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں تو پنکھے بند کر دیے, جہاں کوئی پڑھ رہا ہے نمازی وہیں کا چلنے دیا کہ پنکھا, تو وہ جو اخراجات بچیں گے, یہ بھی خدمت ہے. اور خدمت کے تو ہزاروں ذریعے ہیں. بندہ ایک ایک قدم پہ آپ کسی سے اچھے طریقے سے بات کر لیں, لیکن ہمارے لیے اس وقت بہت مشکل یہ ہو گئی ہے کہ ہم جس اقتصادی صورتحال سے گزر رہے ہیں, ہم اپنے ارد گرد لوگوں پہ نظر ڈال لیں. ہم جس سے بات کر رہے ہیں, یہ ہمارے 3 کیمرہ مین یہاں موجود ہیں, ہمارا اسٹاف موجود ہے, ہمارے بھائی ہیں سارے, ہم ابھی ان سے بات کریں گے, یہ بولیں گے ہاں میرے پاس 3 مہینے کا گھر کا رینٹ چڑھ چکا ہے اس وقت, میرے بچوں کی 6 مہینے کی فیس چڑھ چکی ہے. حالانکہ جتنی ان کی طاقت ہے یہ اس سے زیادہ محنت کر رہے ہوں گے. اگر ان کا ڈیوٹی ٹائم 8 گھنٹے تو یہ 12 گھنٹے یہاں نوکری کر رہے ہوں گے, 6 گھنٹے کہیں اور کر رہے ہوں گے. تو اس وقت تو سماجی خدمت تو میں کہتا ہوں بس اپنے بچوں کا کھانا پینا کوئی پورا کر لے اچھے طریقے سے, اپنے بہن بھائی کا خیال رکھ لے, اپنے بزرگ ماں باپ کی دوائی کا خیال کر لے, اپنی عزت نفس بچا لے, اپنی عزت محفوظ رکھ لے. مالک مکان کے تانے سننے سے بہت ڈفرینٹ, ابھی تو پوزیشن بہت چینج ہے اس وقت. بالکل بالکل صحیح بات ہے سر. میں خود اپریشیٹ کرتی ہوں کہ آپ ایز اے سوشل ورکر بہت اچھا کام کر رہے ہیں, معاشرے میں اتنی اچھی چیزیں کر رہے ہیں, چاہے وہ صحت کے معاملے میں ہو, چاہے تعلیم کے معاملے میں ہو. تو میں پوچھنا چاہوں گی کہ سر ہم اپنے معاشرے میں غربت کو کیسے ختم کر سکتے ہیں, ہمیں ایسے کون سے اسٹیپس لینے چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس دن جو پاکستان کی 80% عوام ہے, جب یہ لوگ بیٹھ جائیں گے جا کے اسمبلیوں میں, معاملات خود بخود سیدھے ہو جائیں گے. آپ اگر پل کے اس طرف سے ہیں اور آپ اسمبلی میں ہیں, آپ میری دادی جو لوڈ شیڈنگ میں اپنی زندگی کا آخری وقت گزار رہی ہیں, ان کا درد نہیں سمجھ سکتے. آپ کیسے سمجھیں گے مسائل اس طرف کے؟ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا, آپ کا کوئی رشتہ دار کبھی گٹر میں گرا ہی نہیں ہوگا, آپ کو کیسے معلوم اس طرح کا درد؟ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ زندگی میں ہر کسی کو کوئی نہ کوئی تجربہ ضرور ہوتا ہے. وہ تجربہ اس وقت ہوگا نا جب آپ ان لوگوں میں سے ہوں گے, جب آپ پل کے اس طرف سے ہوں گے تو آپ کو پتہ چلے گا نا. ہمیں پاکستان کی 80% عوام کو دیکھنا پڑے گا, مڈل کلاس لوگ ہیں. تو جب مڈل کلاس لوگ پہنچیں گے آگے تو پھر معاملات, وہ درد جب وہ سمجھ سکیں گے, وہ مصیبت سمجھ سکیں گے کہ کیا مشکلات ہوتی ہیں. اگر ایک 9ویں کلاس کی بچی کو ٹیچر کلاس میں یہ بول کے کھڑا کر دے کہ تمہارے باپ نے 2 مہینے سے تمہاری فیس جمع نہیں کرائی ہے, تم جا کے باہر کھڑی ہو آدھے گھنٹے, اب بتائیں وہ بچی اس کلاس میں پوری زندگی پڑھ سکتی ہے ان بچوں کے سامنے؟ قصور کیا ہے؟ اپنے باپ کے خلاف تو نہیں جائے گی, اس کو تو پتہ ہے میرا باپ ہماری محبت میں ناشتہ نہیں کرتا روزانہ. وہ اس لیے ناشتہ نہیں کرتا کہ ایک فرد اگر ناشتہ نہیں کرے گا تو میرے بدلے کا ناشتہ میری بچی کر لے گی. وہ شخص رات میں آتا ہے بچوں کی طرف منہ کر کے سوتا نہیں ہے کہ بچوں سے نظریں نہ ملا لوں کہیں. بچے تو یہی سمجھ رہے ہوں گے نا کہ ہر بچے کا باپ پیسہ لاتا ہے. اب وہ کیسے بتائے کہ میں تو 2 نوکریاں کر تو رہا ہوں. لوگ بہت مشکل حالات میں, میں تو پریشان ہوں کہ یہاں جس سے پوچھو تنخواہ کیا ہے 35,000 40,000, تم تو MBA کر کے لگے تھے 35,000 40,000. اب 35,000 روپے تنخواہ والا آدمی 25,000 روپے 2 کمرے کے کسی کچی آبادی میں فلیٹ کا رینٹ دے گا, 60,000 اس 2 کمرے کا بل آ جائے گا کہ الیکٹرک کا, تو وہ تو مخروص 25,000 کا پہلے ہی ہو گیا. بالکل. تو ان حالات تو بہت ڈرونی صورتحال ہے. مطلب اس میں تو آپ جو بھی سوال کریں اس کا جواب میں تو کھل کے دے بھی نہیں سکتا, مجھے آپ کو پروڈیوسر منع کر کے گا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہم اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں تعلیم کے وسیلے, جو کہ ہمارے پروگرام کا موٹیو بھی ہے. دیکھیں ہم تو کوشش کر رہے ہیں. ہم نے پاکستان کی تاریخ میں پہلا O لیول فری اسکول بنا دیا. سندھ گورنمنٹ نے بڑا تعاون کیا ہمارے ساتھ. انہوں نے ہمیں 2 سرکاری اسکول دیے, ابراہیم علی بھائی اور چودھری رحمت علی, دونوں ملے ہوئے اسکول تھے. ہم نے اس کے بیچ کی دیوار ہٹا کے اس کو ایک اسکول بنا دیا, اور وہی تعلیم جو شاید وزیر اعظم پاکستان کا بچہ حاصل کر رہا ہے یا کسی بہت بڑی کمپنی کے سیٹ کا بچہ حاصل کر رہا ہے, وہی تعلیم ہم دے رہے ہیں. ہم نے ٹیچنگ اسٹاف چینج کر دیا ہے. بیکن ہاؤس کی پرنسپل لے کر آئے, بیکن ہاؤس کے سارے ٹیچرز ہیں, سوئمنگ انسٹرکٹر بھی وہیں کا ہے, میوزک ٹیچر بھی بیکن ہاؤس کا ہے, اور بچوں کی رائڈنگ کے لیے چھوٹے والے پونی ہارسز آئے ہیں باہر سے. بالکل صحیح بات ہے. لیکن سر میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ تعلیم کے ذریعے ہم سماجی ذمہ داریاں کیسے پوری کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اگر ہم کسی شخص کا ذہن کھولیں گے, ہم اس کو پڑھائیں گے. اور تعلیم صرف اسکولوں کے ذریعے نہیں ملتی. نہیں, لازمی بات ہے, علم حاصل کرے گا, اس کے
آنکھوں سے پردے ہٹیں گے, اس کو اچھے برے کی تمیز آئے گی, اچھے برے کی تمیز آ گئی, ختم, ایک مکمل انسان تیار ہو جاتا ہے. اور اس کو دیکھیں یہاں بہت بڑے بڑے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے پیسے والے ہیں, لیکن وہ بعض اوقات ایسی حرکتیں کر جاتے ہیں کہ ہم آپ پریشان ہو جاتے ہیں. ہم نے بہت ساری ایسی تصویریں دیکھی ہیں کہ ایک ماں اپنے 3 بچوں کے ساتھ کسی ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہی ہے, اور انہی کے بچوں کی ایج کی ایک 7 سال کی بچی ان کے برابر میں بیٹھی ہوئی ہے جو ان کے بچوں کو دیکھ بھال کرتی ہے, اس کو کھانا نہیں دے رہے. وہ ان کے بچے تو بوفے نکال کے لا رہے ہیں, لیکن اس بچی کو منع کیا ہوا ہے, یہ بوفے نہیں کھائے گی, بالکل, وہ پانی بھی نہیں پیے گی وہاں پر. تو بات یہ کہ آپ کے پاس بہت پیسہ ہے لیکن آپ میں انسانیت ہی نہیں ہے. صحیح بات ہے. آپ نے بڑے اچھی یونیورسٹی سے پڑھا ہوگا, آپ باہر سے پڑھ کے آئے, لیکن آپ کی تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ 7 سال کی بچی آپ کے بچوں کے منہ میں اپنے ہاتھ سے نوالا بنا کے کھلا رہی, لیکن اس کو اجازت نہیں اپنے منہ میں ڈال لے. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس اتنا ظرف ہی نہیں ہے. آپ شاید اپنے کتے کو اس سے مہنگا کھانا کھلاتے ہوں گے, لیکن آپ اس غریب بچی کو اس لیے نہیں کھلا رہے ہیں کیونکہ اسٹیٹس کا پرابلم ہے. اس کو آپ نے نوکرانی رکھا ہے, اپنی 2 مہینے کی بچی کو گود میں لے کے گھومنے کے لیے رکھا ہے, تو اس کا رائٹ نہیں ہے وہ وہی کھانا کھا لے جو آپ کھا رہی ہیں. تو بات یہ کہ ٹھیک بات, بالکل صحیح بات ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ, میں آپ سے مخاطب ہونا چاہوں گی کہ یہ مجھے لگتا ہے شعور کی کمی ہے, تو اس حوالے سے ہم اپنے نوجوانوں میں شعور کیسے پیدا کر سکتے ہیں کہ سماجی ذمہ داری پوری کریں؟ اچھا, اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے ڈاکٹر کمل, وہ اس حوالے سے یہ ہے کہ تعلیم اور تربیت کو ہم الگ ایک جو ہے فریز ہے جس کو ہم ہمیشہ بچپن سے سنتے آئے ہیں. تعلیم کے ساتھ تربیت بھی بڑی ضروری ہے. تعلیم تو 5-7 سال کے بعد اسٹارٹ ہوتی ہے, لیکن تربیت کا عمل تو آپ کے اسٹارٹ ہو جاتا ہے. جو چیز مسنگ فیکٹر ہے, جیسے ابھی ظفر صاحب نے کہا کہ یہ سماجی ذمہ داری سمجھانے کے لیے اسکول تک سے بہت پہلے آپ کو یہ سلسلہ شروع کر دینا چاہیے. جس آپ کے علمی اونچائی پر آج ہم موجود ہیں, سوشل میڈیا ہر شخص کے ہاتھ میں ہے, چاہے وہ پڑھا لکھا ہو یا پڑھا لکھا نہ ہو. اس میڈیم کو میں نے کہا اس سے پہلے بھی آپ سے جو میں بات کر رہی تھی کہ اس میڈیم کو یوز کرنے کی ضرورت ہے. اس سے لوگ کما بھی رہے ہیں, اس سے آپ شعور میں بھی وہ کر سکتے ہیں. لیکن میرا ایک شکوہ ہے, چاہے پڑھی لکھی خواتین ہوں یا پیرنٹس ہوں, خواتین ہوں نہیں, پیرنٹنگ میں دونوں کو رول کو بڑا امپورٹنٹ تصور کرتی ہوں. تربیت کا فقدان ہے, تربیت ایک بہت بڑا لیک کرتی ہے. اب آپ یہ سمجھیں کہ مہنگے اسکول یا اچھی جگہ پڑھانے یا اچھی جگہ رہنے سے آپ کو تعلیم و تربیت کی آپ تمام چیزیں پوری کر دی ہیں, تو آئی ایم سوری, ایسا نہیں ہے. ایک بہت اچھے بچے کو اگر ہم دیکھیں اور اس کا بیک گراؤنڈ جاننا چاہیں تو نظر یہ آتا ہے کہ پیچھے سے فیملی نے تھوڑا سا توجہ دی ہے تو وہ تربیت نظر آتی ہے. بالکل صحیح ٹھیک ہے, اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ اس نے کس ہائی فائی اسکول سے پڑھا. سرکاری اسکول سے بھی پڑھ کے بہت سارے بچے ایم شور کے اس اسٹوڈیو میں بھی موجود ہوں گے جو سرکاری اسکول سے پڑھ کر آئے, محنت کر کے یہاں تک پہنچے. تو بات یہ ہے کہ بحیثیت پیرنٹس وہ ذمہ داری آپ کی ختم نہیں ہو جاتی. آپ کو ان کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت پہ بھی دھیان دینا ہے, اور تعلیم بعد میں شروع ہوتی ہے, تربیت پہلے شروع ہو جاتی ہے. صحیح بات ہے. تو وہ اس چیز کو بھی ہم اپنے جو آپ کے میڈیم ہے سوشل میڈیا اور جو مختلف اس میں کام کر رہے ہیں اس کی بھی بڑی ضرورت ہے. تعلیم ڈیفینیٹلی اس کی ضروری ہے, اور آج تعلیم کا تصور ڈفرینٹ ہے. تعلیم کا مطلب پی ایچ ڈی ایم فل کر لینا, ہر شخص کا پی ایچ ڈی کرنا ضروری نہیں ہے پاکستانی کانٹیکسٹ میں, لیکن ہر شخص کا اسکل تعلیم اپنی جو اس کے اندر اللہ نے صلاحیتیں پیدائشی طور پہ اس کو ودیت کر رکھی ہیں ان کو ایکسپلور کرنا, وہاں تعلیم کا رول ہے, وہاں استاد کا رول ہے. بالکل بالکل بالکل. اور ایسے کورسز جیسے بھی انہوں نے بھی تذکرہ کیا, آپ بھی بھائی بھی بتا رہے تھے یہ, اور ظفر صاحب نے بھی جو ٹیکنیکل تعلیم کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے وہ بہت بہتر ہے. کہ اگر آپ ہر شخص تعلیم نہیں حاصل کر سکتا لیکن ہنر سیکھ کر معاشرے میں کنٹریبیوٹ تو کر سکتا ہے. سماجی ذمہ داری, جس دن وہ جو پبلک کے پانی کے نلکے لگے ہوئے ہیں یا مسجد میں بغیر چین کے کپ پانی کے گلاس اگر ہو جائیں گے تو میں سمجھتی ہوں وہاں سماجی ذمہ داری جو ہے ہم پہنچا چکے وہ سبق, ادروائز تو بالکل بالکل صحیح بات ہے. جی نسیم خان صاحب, तव्हां क्लासिस हलाईंदा आहियो, ग़रीब ॿारनि खे पढ़ायो था, त तव्हांखे छा थो लॻे त ऑनलाइन क्लास मां या साम्हूं वेही ॿारनि खे पढ़ाइण मां कहिड़ो फ़र्क़ु आहे समाजी ज़िम्मेवारियुनि खे उन्हनि खे सम्झाइण में? डॉक्टर साहिबा, जीअं ज़फ़र अब्बास साहब ॻाल्हि कई त वाइल कीपिंग इन व्यू इकोनॉमिकल सिचुएशन ऑफ सिंध, त ॿार जो जेको इब्तिदाई तौर ते असीं जेका परवरिश कयूं था त तालीमी तौर सां असीं हिन ग़ुरबत, बदहाली ऐं बेरोज़गारी खे कीअं था ख़तमु करे सघूं, इहो हिकिड़ो तमामु बहितरीनु सुवालु आहे. ऐं उन तालीम खे कहिड़े शइ जे ज़रिए असीं इंटरनेशनल मार्केट में डेवलप करे सघूं था. हाणे मिसाल मां तव्हांखे हीअ ॾियां त आउं पाकिस्तान न लेकिन इंटरनेशनल आलमी लेवल ते आउं पढ़ायां पियो, जंहिंमें मूं वटि पाकिस्तान जा न सिर्फ़ु सिंधी ॿार, बलोचिस्तान जे ज़ोब इलाइक़े मां, KPK जे वाना बनू मां,
वज़ीरिस्तान मां ख़ैबर मां मूं वटि ग़रीब ॿारनि जा जेके ॿार मूं वटि पढ़नि था ऐं फीस जेका आहे मुंहिंजी तमामु नॉमिनल हूंदी आहे 250 रुपीज़ ऐं पूरे मंथ जी आहे। हाणे तव्हां अंदाज़ो लॻायो त इहा तालीम छो पियो ॾियां, इंग्लिश लैंग्वेज जो जेको मीडियम आहे तव्हां पूरी दुनिया जे करंट डायनामिक्स खे सम्झो। मिसाल असांखे ट्रेड करिणो आहे ॿाहिरीं इंटरनेशनल मार्केट में अमेरिका सां, असांजो ॿारु सिंधी या उर्दू थोरी सम्झंदो, त इन जे लाइ ऐं ज़फ़राबाद साहिबु वेठा आहिनि त जामशोरो सिंध जो हिकिड़ो तालीमी मर्कज़ आहे जिते लम्स यूनिवर्सिटी, सिंध यूनिवर्सिटी, महराण यूनिवर्सिटी, नसीम साहब आर्ट असांखे यूनिवर्सिटी हाँ आहे। यूनिवर्सिटियुनि जा नाला आहिनि खणणा, बिल्कुलु। त उते पूरी सिंध जो जेको अंडर प्रिविलेज्ड ॿारु आहे उहो उते रहे पियो। उन्हनि वटि खाइण जा पैसा न हूंदा आहिनि। मूं वटि चवंदा आहिनि सर असां सैटरडे ऐं संडे ते मज़दूरी करे असीं पूरे हफ़्ते जो ख़र्चो कढंदा आहियूं जेको हॉस्टलनि ते हूंदो आहे। ऐं उन ॿारनि खां छा फीस वठां? त ई कॉमर्स जा क्लासिस हलाए वञनि, उते कंप्यूटर जा कोर्सिस ॾिसो। ऐं एप्रिशिएट कयां थो ऑर्गनाइज़ेशन्स जेके NGOs जूं आहिनि, चाहे उहो नेशनल हुजनि इंटरनेशनल हुजनि, उन्हनि खे सही माण्हुनि जे हथ में ॾिनो वञे। जॾहिं उहे मिसकैलकुलेटेड माण्हुनि जे हथ में अची वञनि थियूं त करप्शन जो शिकार थी वञनि। बिल्कुलु सही। फोटो सेशन कढिया था वञनि, अॻियां फोटो ॿुधाया था वञनि, कंहिं स्कूल में ॿधल ॿारनि जा फोटो ॾिना था वञनि। त इंटरनेशनल मार्केट में जीअं साईं वारनि हिकिड़ो तमामु बहितरीनु इफेक्टिव असराइतो हिकिड़ो सोर्स वरितो आहे। लेकिन हिकिड़ी आउं ॻाल्हि साईं वारनि खे वरी बि रिमाइंड कराईंदो हलां त साईं वारनि जो जेको प्राइम फोकस मूं ॾिठो आहे, सॉरी टू से, अर्बन एरियाज़ ते, कराची, हैदराबाद, सखर, मीरपुर कास। व्हाट अबाउट कंबर शहदाद कोट? व्हाट अबाउट जैकबाबाद? व्हाट अबाउट कश्मीर? व्हाट अबाउट दादू? अंडर प्रिविलेज्ड ॿार ऑर्गेनाइजेशन जे थ्रू इतना डेवलप थी सघे थो। ऐं चाहियां थो जामशोरो ते थोरी नज़रसानी कई वञे त मां सम्झां थो पाकिस्तान हिकिड़ो बहितरीनु मज़बूत थी सघे थो। इतां जा असांजा फ़र्द निकिरी सघनि था। बिल्कुलु बिल्कुलु। असां पंहिंजे प्रोग्राम जो मकसद भी इहो आहे त हर कंहिं फ़र्द में असां शऊर पैदा करे सघूं। बिल्कुलु। जी ज़फ़र साहब, मैं आपकी तरफ मुखातिब होना चाहूँगी कि आप माशाल्लाह से बहुत बड़ी पर्सनैलिटी हैं, आपकी बहुत बड़ी इज़्ज़त है हमारे दिल में। आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी नज़र में मीडिया का क्या रोल है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा करने में? देखिए मीडिया का बड़ा अहम किरदार है। अभी जैसा कि बहन बता भी रही थी, मैं अभी एक हाफिज़ अहमद साहब हैं, उनकी पोस्ट देख रहा था। अब तो वो पॉडकास्ट वगैरह भी करते हैं, तो उन्होंने सिर्फ 2 मीडियम का बताया कि मैं अपना जो भी सीधा साधा प्रोग्राम करता हूँ या पॉडकास्ट करता हूँ या किसी तालिब इल्म का इंटरव्यू करता हूँ या कुछ भी करता हूँ, तो उसके बदले में मुझे फ़ला एप्लीकेशन, एक $7,000 और एक $8,000। $7,000 का मतलब हो गया 21 लाख रुपए और $8,000 का मतलब हो गया 24 लाख। यानी कि दोनों को मिला ले तो वो ₹आधा करोड़ रुपए तो घर बैठे। देखें, छोड़े, मैं आपको बड़ी आसान सी चीज़ समझाता हूँ। आप अक्सर अपना सोशल मीडिया खोलते हैं, उसमें क्या देखते हैं कि एक किसान है, वो एक बड़ा सा पतीला लेकर आ रहा है, उसने एक बकरा लिया, धोया। अब ज़बह करने का मंजर नहीं दिखाया क्योंकि वो अलाउ नहीं है, तो जी वो कटा हुआ बकरा आ गया, उसने यूँ रखा, उसने बिरयानी की चावल डाला, लकड़ियाँ लेकर आया, काट के वो जलाई और सब दिखाया कि लकड़ियाँ काट रहा है वो। अच्छा, हम देख रहे हैं, हम चूँकि शहरी लोग हैं, हमें शायद अच्छा लग रहा है, या हम अमेरिका में बैठे हैं या दुबई में बैठे हैं, तो हमने देखा 3-4 मिनट की उसने हमें वीडियो दिखाई। जब मैंने व्यू पे नज़र डाली तो पता चला जी 24 घंटे में 25 मिलियन व्यू है। यानी उसके 20-22 हज़ार डॉलर बन चुके हैं एक दिन में। तो ये सोशल मीडिया तो है कि मतलब किया क्या, खाली उसने एक पुलाव बनाया बड़ी सी देर में, यतीम बच्चों को पत्ते के ऊपर बिरयानी निकाल के दे दी। हमारे लिए नई चीज़ थी, हम प्लेट में खाते हैं, वो बच्चे पत्तों में खा रहे थे। लेकिन वो नई चीज़ दिखा के उसने, लोग घर में हैंडीक्राफ्ट बना रहे हैं, लोग चीज़ें बना रहे हैं। वो उनके पास अमेज़ॉन, दराज, ईबे पे गए, अपनी चीज़ रखी, बेची, घर बैठे $2-4 कमा लिया। $4 $1200-1400 रुपये पर डे, 36,000 रुपये महीना, $4 पर डे। तो मीडिया, तो सोशल मीडिया बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, इस्तेमाल आना चाहिए। कुछ नहीं मिल रहा तो मैंने एक कराची में देखा, लड़का है, वो मोटरसाइकिल का गेयर और वो चीज़ें सही करता है, उसमें ऑयल उसने अपना बना लिया अब तक। कभी मेरी कंपनी को ऑयल ख़रीदो, आम सा गरीब सा लड़का। तो बात ये है कि लोग अगर काम करना चाहें तो बहुत काम है। सोशल मीडिया तो इतनी बड़ी पावर है जिसकी कोई इंतहा ही नहीं है। बिल्कुल सही बात है। लेकिन सर, मैं ये जानना चाहूँगी, जो आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि वो हर शख्स को मिले, ऐसे ही है, तो वो कैसे मुमकिन है? स्टेट हमारे साथ ताउन करे। हमने जैसे पूरी दुनिया की सबसे लेटेस्ट तरीन मशीनें खून टेस्ट करने की लगाई हैं नुमाइश चौरंगी के ऊपर, डायग्नोस्टिक लैब बनाई है। उसमें हमने सीमेंस का TLA लगाया है, उसमें हमने हांगकॉन्ग स्नाइप लगाया है, जर्मनी का TLA है सीमेंस का, और अमेरिका का बैकमैन 7th वर्जन लगाया। और हमने सिंध गवर्नमेंट को लेटर दिया कि अगर आप हमारे साथ सपोर्ट करते हैं, पार्टनरशिप पे आते हैं, तो हम पूरे सिंध से इस लैब माफिया का खात्मा कर देंगे।
کیوں کوئی ایک بیچارہ عام شہری جو ہے خون کا وہ ٹیسٹ جس کی اصل قیمت شاید 17 روپے 20 روپے 50 روپے وہ جا کے 20,000 کا کرائے؟ بالکل ہم صحیح فری بات میں ہے. کر دیں گے. جب پورے کراچی کا کر رہے ہیں تو دادو، سانگڑ، جیکب آباد، تھر، سیلاب، ابھی جو لاسٹ سیلاب 2022 میں آیا 35 لاکھ پورے راشن بانٹا جی ڈی سی نے. بالکل بالکل کسی صحیح بھی بات ہے. آڈٹ کرایا ریاست پاکستان سے. اگر ہم یہاں بیٹھ کر اور ساقاباد کیا، چمن کیا، یا گلگت محتا آباد والا جب آیا 2010 میں وہاں تک راشن پہنچا سکتے ہیں تو ہمارے لیے کیا مسئلہ ہے؟ سینٹرز تو کھولنے ہیں خالی. ایک کلیکشن پوائنٹ لیب کا مین مشین لگا دی سکھر میں، اس کے سارے کلیکشن پوائنٹ بنا دیے تمام شہروں میں، بارڈر تک بالکل جٹ پر ڈیرہ مراد جمالی تک بنا دیے. بلکہ میں تو کہہ رہا ہوں پورا بلوچستان بھی ہم کور کر دیں گے، بلوچستان گورنمنٹ ہمارے ساتھ جڑے. بالکل بالکل صحیح بات ہے. بالکل صحیح بات ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ سوشل رسپانسبلٹیز میں ماحول کی حفاظت بھی آ جاتی ہے، اس کو ہم کیسے کور کر سکتے ہیں؟ کیا رول ہونا چاہیے ہمارا؟ بالکل، میں دوبارہ اسی کانٹیکسٹ میں بات کروں گی کہ جو آپ کے SDGs ابھی 17 جتنے بھی ہیں، اگر آپ نے دیکھا ہوگا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز جو ہیں، اس میں میکسیمم جو رول ہے وہ سوشل رسپانسبلٹی کا ہے کہ آپ تعلیم اور تربیت اور شعور دے کر کے یہ بتا سکتے ہیں کہ نہ صرف اس انوائرمنٹ میں رہتے ہوئے آپ سیکھیں، سمجھیں اور سماجی ذمہ داری پوری کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اس انوائرمنٹ کی سسٹینیبلٹی، اس کی پیورٹی کا بھی خیال رکھیں. اس حوالے سے چونکہ ایک بڑا ٹاسک ہے کلائمیٹ آپ کے چینج، اور اس کلائمیٹ چینج کو ہم مختلف، جیسے میں نے آپ سے تذکرہ کیا، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے بغیر آپ چل نہیں سکتے. جیسے ابھی ظفر صاحب نے جو کہا وہ بالکل درست بات ہے کہ جس کے پاس، میرے پاس جو چیز ہے وہ میں پہنچا سکتی ہوں، اس کے لیے مجھے ہاتھ چاہیے، 10 ہاتھ چاہیے تو وہ چیز وہاں تک پہنچ سکتی ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا ٹیلی میڈیسن ہے، یا آپ کے کاؤنسلنگ سیشنز ہیں جو ہم ورچوئل پرووائڈ کرتے ہیں، یا ہم آپ کے لیکچرز دیتے ہیں، تو اس کو ہم کر سکتے ہیں. بالکل سوشل میڈیا ناؤ اٹس اے پاور. AI کی دنیا میں آپ رہ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو بات میں سمجھ کے میں آگے بھی بتانا چاہتی ہوں وہ یہ کہ کنٹریبیوشن پر ہم نہیں آ رہے. ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں. ہم یہ دیکھنا اگر چھوڑ دیں کہ اگلا کیا کر رہا ہے، ہم اگر یہ دیکھ لیں کہ اپنے اس کانٹیکس میں جہاں میں رہتا ہوں، جس انوائرمنٹ میں رہتا ہوں، میں وہاں میں کیا کر سکتا ہوں. جب اگر اس نے سوچ لیا کہ میں کیا کر سکتا ہوں تو لوگ اس کے ساتھ جڑتے چلے جائیں گے اور وہ راستہ بھی اس کو ضرور ملے گا. اور ان جیسے اور بہت سارے لوگ ہیں جو مختلف جو ہے سیکٹرز میں، ہیلتھ میں ہیں، ایجوکیشن میں ہیں، پرائمری ہیلتھ کیئر میں، مینٹل ہیلتھ میں لوگ کام کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جڑنے کی ہے اس کاز کے ساتھ، اور یہ دیکھنے کی ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. میں وہاں سے سٹارٹ کرنا چاہتی ہوں کہ میں کیا کر سکتی ہوں اور میں کیا کمٹمنٹ کر سکتی ہوں. بالکل بالکل صحیح بات ہے. اس کو بالکل میں سمجھتی ہوں کہ یہ چیز ہو سکتی ہے. بالکل صحیح بات. کلائمیٹ کے لیے بھی ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، کرتے رہتے ہیں. جی نسیم صاحب، میں آؤں तव्हांजी तरफ़ ईंदसि. तव्हांजी नज़र में सभिनी खां जेका नाज़ुक असांजी मुआशरे में आहे, ॿार ऐं औरतूं आहिनि, उन्हनि जे हक़नि जी असां कीअं हिफ़ाज़त करे सघूं था सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ खे पूरो करे? इहो हिकिड़ो तमामु बहितरीनु क्वेश्चन आहे ऐं सरकार लतीफ़ जे हिन सिटुनि सां इन ॻाल्हि जो आगाज़ कंदुसि. त लतीफ़ साईं चयो आहे त सदाइती सभ का बुख न बासे का जेही तेही ज़ात जी जुंबश नाहे जा मूसी हले सा जा जीव मिठो ई न करे. त हीअ जेके वुमेन राइट्स आहिनि या चिल्ड्रन राइट्स आहिनि, उन्हनि खे फुलफिल कीअं थो करे सघिजे? असांजे समाज जे अंदरि वॾे में वॾो जेको ज़ुल्म, इस्तिसाली ज़ुल्म, जबर ऐं मज़हबी इंता पसंदी जो जेको शिकार आहे उहो औरत आहे. छाजे करे? त असांजे समाज में औरत खे सेकेंडरी सोर्स सम्झो वञे थो, सोर्स ऑफ इनकम जो. हुनखे घर जी चौधेवारीनि ताईं महदूद कयो थो वञे. दुनिया जी तारीख़ में तव्हां वज़ीर आज़म अगरि जेकॾहिं औरत खे ॾिठो त उनजी तालीमी सफ़र उन मुल्क जो तमामु हाई हूंदो. तव्हां नॉर्वे जे मुल्कनि जो ॾिसो, उते औरतूं लीड पियूं कनि. असांजे समाज में औरतुनि खे घर जी 4 दीवारियुनि ताईं बंदि कयो थो वञे. औरत जी सलाहियत असांजे मर्दनि खां तमामु घणी आहे. बिल्कुलु. पर मां सम्झां थो त असांजे समाज में जेकॾहिं औरतुनि खे बहितरीनु तालीम जा मौक़ा ॾिना वञनि, एम्पावर कयो वञे, उन्हनि खे हिकिड़ी ॻाल्हि बि असांजे औरतुनि में डेकोरेशन करण जी सलाहियत, कंसिस्टेंसी जी सलाहियत, मैनेजमेंट जी सलाहियत. अगरि जेकॾहिं तव्हां 4 ॾींहं घर मां औरत खे कढी छॾियो, मर्द घर जी अहिड़ी हालति करे छॾींदा, घर ॾिसण जहिड़ो न थींदो आहे. त दुनिया जे अंदरि जेके मैनेजमेंट स्किल्स आहिनि उहे औरत खां वधीक केरु नथो ॼाणे. उन्हनि जा राइट्स आहिनि एजुकेशन. उन्हनि खे तव्हां ई-कॉमर्स एजुकेशन ॾियो त इंटरनेशनल मार्केट में हू जेको असांजे समाज में वैक्यूम आहे उनखे फुल कर. बिल्कुल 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 सही बात है. जी ज़फ़र साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी कि सबसे पहले मैं ये जानना चाहती हूँ कि हमारे मुआशरे में मसले मसाइल कौन से हैं सबसे पहले सोशली?
ہمارے معاشرے میں ویسے تو مسئلہ ہی بہت مسئلہ ہے. سارے ہیں لیکن کون کون سے زیادہ ہیں جن کو ہم کور کر اصل سکتے میں ہیں؟ آپ کا پروگرام تعلیم پر ہے. بالکل. میں نہیں چاہ رہا ہے کل سے بند ہو جائے. اس کو تعلیم پہ ہی رکھیں. دیکھیں ہم ابھی لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے مسائل یہ ہیں. سب سے بڑا بے روزگاری ہے. صحیح بات ہے. لازمی بات ہے اگر ہمارا نوجوان بے روزگار ہوگا اس کے پاس کوئی راستہ ہی نہیں ہوگا. زندگی آپ کو پتہ ہے کتنی اسپیڈ میں گزر رہی ہے. ابھی بچے کو ماں باپ اپنا زیور بیچ کے, اپنی ساری خوشیاں بیچ کے, اپنا کھانا روک کے اس بچے کو کیسے کیسے گریجویشن کراتے ہیں. آپ کو پتہ ہے سرکاری کالج یونیورسٹیوں میں سیٹیں ہی نہیں ہوتی ہیں, بڑی مخصوص سیٹیں ہوتی ہیں. پرائیویٹ یونیورسٹیز میں پڑھانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا سب کچھ بک جاتا ہے. بیٹی کا زیور تک بیچ دیتی ہے ماں اس آس میں کہ جب میرا بیٹا پڑھ کے نکلے گا تو اپنی بہن کا زیور یہ ارینج کر دے گا. اور جب وہ بچہ پڑھ کے نکلتا ہے پتہ چلتا ہے جی نوکری ہی نہیں ہے, اور وہ بیچارہ کوئی چائے کا اسٹال لگا رہا ہے, جی فلاں NED سے پڑھ کے نکلے ہیں اور یہ پراٹھے بیچ رہے ہیں. تو یہ جو آنے والی نسل اس کو دہلانے کے لیے کافی ہوتا ہے کہ جن یونیورسٹیز کا نام ہم لے کے بچوں کو بول رہے ہوتے ہیں 7ویں 8ویں کلاس میں, بیٹا تم نے اب اس یونیورسٹی میں جانا ہے, تمہارا یہ فیوچر ہے, تم یہ روشن ستارے بنو گے. اور جب ایک کوئی ویڈیو آتی ہے جی فلاں یونیورسٹی کے جو انجینئر ہیں وہ تو پراٹھے کا اسٹال لگا رہے ہیں, بے روزگاری, تو وہ ایک ڈرا دینے والا ماحول ہے. اور اس سچائی کو فیس کرنا پڑے گا. ہمارے پاس بے روزگاری ہے, بڑی بے روزگاری ہے, مفلسی ہے. تو ہم نے اس کے حل کے لیے یہ کیا کہ ہم نے اس کے اوپر ورکنگ کی اور ہم نے پاکستان کی پہلی فری IT سٹی قائم کی. اور ہم نے اس کے اندر وہ کورسز ای کامرس کے جن کی مارکیٹ میں ویلیو 2 لاکھ 4 لاکھ 6 لاکھ یہاں تک کہ $8,000 AI کورس کی تھی, یعنی 24 لاکھ میں وہ کورس ہم نے فری میں شروع کرا ہے. 3.25 لاکھ بچوں نے فارم بھرا. ہم نے کوئی ٹیسٹ نہیں لیا. بالکل. ہم نے کہا کہ ہر 2 مہینے میں پہلے 10,000 بچوں کو ہم بلائیں گے, پڑھو, کورس کرو, گھر جاؤ. ابھی کراچی میں وہ سلسلہ شروع کیا تھا, 60 سے 70,000 بچے پڑھ چکے ہیں. لاہور میں تیسرا بیچ چل رہا ہے 8,500 لڑکے لڑکیوں کا. اور اب میں فیصل آباد میں کھولنا جا رہا ہوں. رانا ثناء اللہ صاحب سے ابھی ہماری میٹنگ ہوئی ہے ایک ہفتے پہلے. ہماری صرف کوشش یہ کہ فری میں آؤ, یہ کورس کرو, گھر بیٹھے. تم بوڑھی عورت ہو, تم 65 سال کی ہو, تم تکیے کا غلاف اچھا سل سکتی ہو, تم چادر سل سکتی ہو, سلو. تمہارا ہم نے امیزون کے اوپر اسٹور کھول دیا, تمہارا بیٹا اس کی تصویر کھینچے گا, ڈالے گا, سیم ڈے بیچو, 2 4 6 ڈالر کماؤ. 10 سیٹ بیچ دیے, $20 کما لیا. بالکل صحیح بات ہے. تو ہم تو لوگوں کا ذہن کھول رہے ہیں اور ہم لوگوں کو امید کی طرف لے کے جا رہے ہیں. ہم ان کو یقین دلا رہے ہیں کہ شہر میں جتنے ریسٹورینٹس کھلے ہوئے ہیں تمہارا حق ہے کہ تم اپنی فیملی کے ساتھ کھانا کھاؤ. آپ یقین جانیں 70% ایسی عوام ہے جو ایک عام ریسٹورینٹ میں جہاں برگر 600 روپے کا ملتا ہے, پیدا ہونے سے مرنے تک اپنی فیملی کے ساتھ اندر داخل بھی نہیں ہوتے. بالکل. لیکن سر میں اور ہمارے سارے نوجوان یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا علم کا سفر کیسے گزرا یہاں تک, کون کون سی مشکلات پیش آئیں؟ مشکلات یہی تھی, 3rd کلاس میں فیل ہوا تو آگے نہیں جانے دے رہے تھے, تو دوسرا اسکول چینج کیا تھا تو انہوں نے جانے دیا. میرا علم کا سفر بڑا سادہ ہے. اگر میں کوئی ڈاکٹر ہوتا, میں PhD یا میں نے کوئی سائنس میں کوئی بڑا کام کیا تو میں سماجی آدمی ہوں. میرا بڑا سادہ سب کچھ ہے. لیکن پھر بھی آپ یہاں تک پہنچے, اتنی ساری میں تو سروسز سوشل ورکر ہوں نا. میں تو سوشل ورکر ہوں. میرا دیکھنے کا انداز چینج ہے, میرا سوچنے کا انداز چینج ہے. دیکھیں آپ کسی شادی میں جاتی ہیں تو آپ لازمی بات ہے دلہن کا کپڑا دیکھیں گی, دلہن کے بہنوں کے کپڑے دیکھیں گی, دلہن کا میک اپ دیکھیں گی. دن میں شادی ہو رہی ہے تو آپ شاید تنقید کر رہی ہوں, لال کلر کیوں پہنا ہے, وائٹ پہننا چاہیے تھا, یا یہ سب چیزیں آپ دیکھیں گی. اگر کوئی مرد ہے وہ جا رہا ہے وہ دیکھے گا بھائی کہ کیا ارینجمنٹ کیے گئے ہیں, کون سا سوٹ پہنا ہے, ٹائی لگائی ہے, بو لگائی ہے. ہم کسی شادی میں جاتے ہیں ہمیں نظر آتے ہیں ویٹرز. وہ بیچارہ کیوں بھاگ رہا ہے, وہ اپنی چھوٹی شرٹ بار بار ان کر رہا ہے پھر نکل جاتی ہے. وہ بیچارہ بوڑھا ہے, بھاگ کے آتا ہے, پانی رکھ رہا ہے دلہا کے باپ کے پاس, دلہن کی ماں کے پاس, باپ کے پاس, ہنس رہا ہے. کیوں کر رہا ہے؟ وہ اتنی محنت اس لیے کر رہا ہے کہ وہ تنخواہ پہ نہیں ہوتے, جاتے ہوئے ان کو 500 روپے دے دیے گا. ہمیں وہ بیچارہ آدمی نظر آ رہا ہوتا ہے جس کی ہائٹ پیدائشی طور پہ کم ہے, وہ بیچارہ اس کا ہاتھ بھی نہیں جا رہا دروازہ کھولنے کے لیے, لیکن اس کو ایک شو پیس کے طور پہ بڑی سی پگ پہنا کے گیٹ پہ کھڑا کر دیا ہال کے مالک نے کہ جب لوگ آئیں تو دروازہ کھول سب کے لیے, لوگ دیکھیں تو ایک عجوبہ ہے. اس کی بیچاری کی اس کمی کو بیچا جا رہا ہے. اس کو وہ بیچارہ بوڑھا سیکیورٹی گارڈ جس کی تنخواہ 7,000 روپے ہوتی ہے, کمپنی 15-20,000 25,000 لیتی ہے, اس کو تو 7-8,000 ملتے ہیں. اس کا کیا کام ہے؟ اس کا کام ہے جتنے لوگ آ رہے ہیں اٹھ کے دروازہ کھولنا. بالکل صحیح 80 سال کا بوڑھا, تو ہمیں یہ درد نظر آ رہے ہوتے ہیں, ہمیں وہ الیکٹریشین نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جس کی. لیکن سر آپ کی نظر میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ہمارے ملک میں بے روزگاری کیوں ہے آخر؟ آپ کا سیاسی پروگرام ہے, آپ کا سادہ پروگرام ہے, اس لیے سادہ ہی جواب دے رہا ہوں. میں اس کا کیا جواب دوں؟ آپ بے روزگاری ہے تو اس کو کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ میں اصل میں مجھے تو آپ کے پروڈیوسر نے منع کیا کہ یہ سیاسی پروگرام ہی نہیں ہے, نہیں تو میں آپ کو اتنے اچھے جواب دوں گا کہ کل سے آپ کا پروگرام ہی بند ہوگا. صحیح ہے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ میں کیا بولوں اس کے آگے. بس دیکھیں لوگ تو اپنے حد تک کوشش کر رہے ہیں لیکن خطرناک حد تک پہنچ چکی بے روزگاری. اب خودکشیاں اور یہ سب چیزیں دیکھنے کو آ رہی ہیں, اور جب کوئی ایک شخص خودکشی کا نوٹ چھوڑ کے جاتا ہے نا, تو میں پہلے تو دکھاتا تھا وہ مناظر جا کے لوگوں کے گھروں پہ ویڈیوز میں, اور وہ خط بھی پڑھ کے سناتا تھا کہ جب ایک باپ لکھتا ہے نا کہ میں عید سے 6 دن پہلے اس لیے خودکشی کر رہا ہوں کہ میری بیوی نے مجھ سے صرف اتنی سی بات بول دی. صغیر سینٹر میں چینل کا نکالا ہوا امپلائی تھا, اس نے خودکشی کی 3 سال پہلے تو لکھ کے گیا
کہ میں یہ تو جھیل لیتا ہوں کہ سردی میں میرے بچے بغیر سویٹر کے زمین پہ سو رہے ہیں، لیکن میری بیوی نے صرف مجھ سے اتنا پوچھ لیا کیا اس عید پر بھی ہمارے بچے نئے کپڑے نہیں پہنیں گے، تو میں یہ جھیل نہیں سکا اور میں نے خودکشی کر لی. میں کیا سناؤں، بس یہ سچ ہے، بے روزگاری اتنی زیادہ ہے کہ ہم میڈیا کے لوگ ہی کہہ لیں، وہ اپنے اس دوست کو اگر کہیں لگوا دیتے تو بچ جاتا. کہاں لگوائیں گے؟ کسی چینل نے 10,000 لوگوں کو نوکری سے نکال دیا، کسی نے 15,000 کو نکال دیا، کسی نے 20,000 کو نکال دیا. کیا کریں گے؟ ماں باپ نے اتنا پڑھایا ہے، وہ کیسے ٹھیلا لگائیں، وہ کیسے موچی بن جائیں، وہ کیسے شٹرنگ کا کام شروع کر دیں، وہ کیسے بجری اٹھانا شروع کر دیں. باپ دادا کی عزتیں ہیں دماغ پہ، اتنا پڑھایا لکھایا. چھوٹا بھائی کسی کمپنی میں GM ہے، بڑا بھائی کیسے مزدوری شروع کرے گا؟ اس نے جاب کی ہے بڑی کمپنی میں. تو بے روزگاری ہے، مسئلے ہی مسئلے ہیں، لیکن میں اس پہ زیادہ کھل کے بات نہیں کر سکتا آپ کے چینل پہ. بالکل صحیح بات ہے. لیکن سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو ہم شعور کیسے دے سکتے ہیں اس حوالے سے کہ سوشل ذمہ داری آپ کو کیسے پوری کرنی چاہیے؟ ہمارا نوجوان اچھا نوجوان ہے. ہمارا نوجوان سوشل سینس بھی رکھتا ہے، سول سینس بھی رکھتا ہے، اس کو سب کچھ پتہ ہے. لیکن پرابلم یہ ہے نا، دیکھیں 45 آدمی کشتی کے اندر ڈوب کے مر گئے ابھی 3 دن پہلے. کیوں؟ 1 کروڑ روپے دے کر گئے تھے. تم 1 کروڑ روپے دے کر اپنا وطن چھوڑ کے جا رہے ہو اور تم کہہ رہے ہو ویڈیو میں کہ میں 90 دن سے بھوکا پیاسا ہوں، جس ایجنٹ کے ہاتھ لگتا ہوں وہ مارتا الگ ہے، کھانا نہیں دیتا. 1 کروڑ روپے میں تم یہاں کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کر لیتے یار. ایسا خوف کون سا تھا؟ اس کے بعد وہ جو زندہ بچ گیا بتا رہے ہیں کہ ہمیں ایک کر کے مارا ہے. آنکھیں نکال رہے تھے، آنکھیں نکالنے کے بعد گولی مارتے تھے. ایک دن 4 کو مارتے تھے، ایک دن 6 کو، ایک دن 10 کو. کشتی نہیں پلٹی. تو بات یہ ہے، یہ روزانہ کا ہے. ڈنکی کے اندر جو لوگ مر رہے ہیں، جن کی لاشیں پہاڑوں میں پڑی ہوئی ہیں، ان کی مائیں آج بھی سمجھ رہی ہیں میرا بیٹا فلاں ملک میں کما رہا ہوگا جا کے. نہیں، اس کی بیٹے کی لاش کو تو گدھ کھا رہے ہیں. صحیح بات ہے. تو بات یہ کہ یہ اتنے حساس ٹاپک ہے. ہمارے لوگوں کو شعور بہت ہے، ہمارے لوگ پاکستانی لوگ بہت اچھے ہیں، ہمارے لوگوں کو شعور بہت ہے، لیکن ہمارے لوگوں کے پاس راستے ہی نہیں ہیں. میں کیا کروں، میں نہیں بول سکتا کھل کے زیادہ. لیکن ہم لوگ کیسے بہتر بنا سکتے ہیں ان سب کو؟ ہم سب بھی سوشل ورک کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں میں نے پاکستان میں چیز دیکھی ہے کہ کوئی امیر آدمی، کوئی بہت ہی بڑا سیٹ جو ہوتا ہے وہ، یا کوئی بہت بڑی سیلیبریٹی ایک دن بولتی ہے میں کل سے سوشل ورکر بن جاؤں گا اور میں یہ کام شروع کر رہا ہوں اور فلانا ڈھماکا، اور لوگ اس کو بڑی رسپیکٹ بھی دیتے ہیں. لیکن اوور آل جو سماجی آدمی ہوتا ہے، سوشل ورکر ہوتا ہے، وہ پیدائشی ہوتا ہے. بالکل. آپ کے گھر میں کوئی مہمان اگر ایک مٹھائی کا ڈبہ لایا، اس میں 3 گلاب جامن ہیں، اور آپ 4 بہن بھائی ہیں اور چاروں بولے ہمیں گلاب جامن چاہیے، تو اس میں سے کوئی ایک بھائی یا بہن بولتا نہیں مجھے گلاب جامن پسند نہیں ہے، حالانکہ اس کو بھی اتنی ہی پسند ہوتی ہے. صحیح بات ہے. وہ اس لیے وڈرا کر جاتا ہے کیونکہ وہ رضاکار ہے. وہ باقی 3 بھائیوں کی خوشی کے لیے اپنی خوشی چھوڑ رہا ہے. اسی طرح سے بہت ساری چیزیں خاندان میں، رشتہ داروں میں، کھیلنے کودنے میں ہوتی ہیں، جہاں پر کوئی ایک شخص خود بخود اپنے آپ کو وڈرا کر رہا ہوتا ہے. سڑک پہ پڑا ہوا پتھر گزرنے والے لاکھوں گاڑیوں، ہزاروں گاڑیوں کو نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن کوئی ایک شخص اپنی گاڑی، ہو سکتا ہے مرسیڈیز گاڑی کا ڈرائیور ہو، مالک ہو سکتا ہے کوئی موٹر سائیکل چلانے والا ہو سکتا ہے کوئی گدا گاڑی چلانے والا ہو، وہ اپنی گدا گاڑی سائڈ پہ کھڑی کرتا ہے، اترتا ہے، آتا ہے، اس پتھر کو بغیر کسی اجرت کے اٹھاتا ہے اور سائڈ پہ رکھتا ہے. بالکل صحیح صرف بات اس ہے. لیے کہ لوگوں کی زندگیوں میں آسانی ہو. تو بات یہ کہ رضاکار تو پیدائشی ہوتا ہے، ان کے دیکھنے کا انداز پیدائشی ہوتا ہے. اس کو مسائل، اس کو لوگوں کی مصیبتیں، اس کو لوگوں کی پریشانیاں الگ نظر آ رہی ہوتی ہیں. رضاکار ہوتا ہے. لیکن اچھی بات ہے اگر کوئی شخص، کوئی آدمی، کوئی سرمایہ دار، اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے رہا ہے اور وہ آ رہا ہے، بہت اچھی بات ہے. بالکل صحیح بات ہے. جیسا کہ سر ہمیں پتہ ہے کہ گورنمنٹ اپنے حساب سے، سرکار ہو یا نجی ادارے ہو، بہت اچھا کام کر رہی ہے سوشل ورک کے حوالے سے. تو حکومت کو اور کیا کرنا چاہیے مسئلے مسائل کو کم کرنے کے لیے؟ حکومت کو دیکھنا چاہیے، حکومت میں موجود لوگوں کو، افسران کو، وزراء کو دیکھنا چاہیے کہ جس طرح صبح کا ناشتہ وہ کر رہے ہیں، جو چیزیں وہ کھا رہے ہیں، جن برتنوں میں کھا رہے ہیں، کیا وہی سب چیزیں عوام بھی کھا رہی ہے؟ دن کا کھانا جو وہ کھا رہے ہیں، کیا وہی عوام کھا رہی ہے؟ رات کا کھانا جو ان کی ٹیبل پہ رکھا ہوا ہے، کیا وہ عوام کے دسترخوانوں پہ ہے؟ میں نہیں کہتا جن جم خانوں میں آپ کی ممبر شپ ہے اس میں عوام کی کرا دیں، لیکن کم سے کم اتنا رائٹ تو ہے پیدا ہونے والے ایک بچے کا، اس کو اچھی تعلیم مل جائے، اس کو کھانا مل جائے، اس کے جسم پر کپڑے ہوں. آپ یقین جانیں میں 100 ٹن سویٹر اور جیکٹس بانٹ رہا ہوں اور کمبل، اور جن کے پاس پہنچ رہے ہیں ان کے پاس نہیں ہے. کیا ان کا حق نہیں ہے سردی میں وہ کمبل اوڑھیں، اخبار اوڑھے میں، پلاسٹک اوڑھے میں؟ تو معاملات اچھے نہیں ہیں. حکمرانوں کو دیکھنا پڑے گا. یہ سب ہمارے اپنے لوگ ہیں. ہمیں دکھ ہوتا ہے جب ہم سنتے ہیں کہ ڈنکی مارتے ہوئے کسی ماں کے اکلوتے بیٹے کو، جس نے اپنا سب کچھ بیچ کے کہ میرا بیٹا اسپین پہنچے گا، میرا بیٹا جرمنی پہنچے گا، میرا نصیب چینج ہوگا، میری اپنی 3 بہنوں 7 بہنوں کی شادیاں کرے گا. جب اس ماں کو فون آتا ہے تیرے بیٹے کی لاش پڑی ہوئی ہے فلاں جگہ میں، کوئی اٹھانے نہیں جا رہا ڈر کے، کیا گزرتی ہوگی اس ماں پہ؟ صحیح بات ہے.
تو بات یہ ہمیں تو دکھ ہوتا ہے, وہ ہمیں اپنا سگا بھائی لگتا ہے, جس بیچارے کی لاش پڑی ہوئی کھلے آسمانوں کے نیچے پردیس میں, نہیں معلوم کس طرح واپس آئیں گی, ان کی باڈیاں نہیں آئیں گی. ظلم ہے, بس یہی کہہ سکتے ہیں. اچھا نسیم خان صاحب, तव्हां खां प्रोग्राम जे इख़्तिताम ते आउं पुछंदसि त कहिड़ो मैसेज ॾियणु चाहींदो समाजी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जे बारे में, कीअं अदा करणु खपनि? असांजे समाज जे अंदरि जेके सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आहिनि, त साईं जीअं ॻाल्हि कई त रज़ाकारना तौरु हिकिड़ो इंसानु बाय बर्थ हूंदो आहे, उहो हिकिड़े ॾींहं मां कोन्ह थींदो आहे. सो अॼु जे समाज जे अंदरि जेको गुरबत जो मामिलो आहे उनखे कीअं ख़तमु कजे, तालीमी कहिड़ा टूल्स हुजणु घुरिजनि, कहिड़ियूं टेक्निकल शयूं हुजनि, या जेके आउटडेटेड असांजी कंज़र्वेटिव अप्रोच आहे उनखे कीअं ख़तमु कजे. त कंहिंजे ॿोॾ जे टाइम में तव्हां कंहिंखे ट्रक अटे जी मोकिले छॾी त उहो मुस्तक़िल हल कोन्हे, या वरी ॿोॾ वरी वापसि ईंदी. त हाणे जेको इहे गुरबत जा सटियल ॿार आहिनि या उहो समाज आहे, उनखे हाणे असां राइज़ कीअं कयूं फॉर परमानेंट फ्यूचर, लॉन्ग लास्टिंग सोल्यूशन कीअं हुजणु घुरिजे. सभ खां पहिरीं असांजे हर हिकु फ़र्द खे पंहिंजो फ़र्ज़ु निभाइणु घुरिजे. मिसाल, मां हिकिड़ो तालीमी याफ़्ता माण्हू आहियां, त मूंखे तालीमी तौर ते मां पंहिंजूं जेके ख़िदमतूं सर अंजाम ॾियां थो, इंग्लिश लैंग्वेज सेखारियां थो, त ॿार उहा लैंग्वेज ओवरसीज़ जेके पाकिस्तानी आहिनि उते कम्यूनिकेट कनि था मुख़्तलिफ़ मुल्कनि जे माण्हुनि सां, पोइ उन्हनि जो सोर्स ऑफ इनकम ज़्यादा थिए थो. ॿी ॻाल्हि त असांजे समाज जे अंदरि जेको सोर्स ऑफ इनकम आहे उन जा डायनामिक्स सम्झणु घुरिजनि. असांजो इंटीरियर सिंध जो ॿारु या अर्बन एरिया जो ॿारु गवर्नमेंट जॉब जे सिलसिले सां 30 साल उमिरि गुज़ारे थो, उनखां पोइ जॾहिं जॉब नथी मिले सुसाइड थो करे, परेशानी जो सबबु बणिजी थो वञे, मज़हब इंतापसंद शिकार थी थो वञे, नशे वारियूं शयूं अप्लाई थो करे, हू ज़हनी तौर ते हिकिड़ो मरीज़ बणिजी थो वञे. त अॼु जा जेके डायनामिक्स आहिनि अर्निंग जा, उहे आहिनि ई कॉमर्स. बिल्कुलु बिल्कुलु सही ॻाल्हि असांजे आहे. इंटीरियर सिंध जे अंदरि इहे प्रोग्राम्स हर ज़िले में अंदरि कया वञनि. जामशोरो शहर मर्कज़ आहे, उते रखिया वञनि, उते हर ग़रीब ॿारु अचे थो, बिल्कुल सही ऐं ॻाल्हि मुफ़्त है, में बिल्कुल सही ॻाल्हि है. सर्विस ॾियां पियो ऐं सर्विस ॾियण लाइ तयारु आहियां. जी डॉक्टर साहबा, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप एक शॉर्ट मैसेज देना चाहेंगे हमारे नौजवानों को कि कौन कौन सी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको करनी चाहिए? जी बिल्कुल, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी काफ़ी अच्छा डिस्कशन डॉक्टर कमल ओवरऑल है. इसको मैं इस एंगल से देखना चाहूँगी दो तरीके से. मैंने सोशल मीडिया की बहुत बात की कि सोशल मीडिया का रोल है, लेकिन सोशल मीडिया भी विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सोशल मीडिया भी विथ ट्रेनिंग है कि आप हर चीज़ जो है हर चीज़ जो है आप उसको उस एंगल से ना दिखाएं कि लोगों में नाउमीदी पैदा हो, लोगों को एक उम्मीद भी पैदा हो. जैसे भी तस्करा किया इन्होंने, जो डंकी के ज़रिए बच्चे बाहर जाते हैं, तो वो ऐसी कौन सी के सिचुएशन या ऐसी क्या पिक्चर हम दिखा रहे हैं कि लोगों में लग रहा है कि वो यहाँ कुछ नहीं कर सकते, बाहर जाएंगे तो गोया बाहर ही सब कुछ जन्नत है. अपना मुल्क 4 मौसम और इतनी खूबसूरत ज़मीन, पहाड़ और आपके सर्द इलाक़ों के साथ बहुत खूबसूरत सी जगह है. बहुत कुछ यहाँ वसाइल और मसाइल मौजूद हैं, वसाइल के साथ साथ मसाइल भी मौजूद हैं, लेकिन कोई बाहर से आके हल नहीं करेगा. हमें सोचना है, हमें करना है, चाहे वो तालीम याफ्ता हो, चाहे वो हुनर याफ्ता हो, चाहे वो कहीं पर, उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर है कि वो एक किसी दूसरे शख्स की ज़रूर मदद करे. ये अगर हम मैसेज पहुंचा सकें सोशल मीडिया और तालीम और तरबियत के ज़रिए, तो मैं समझती हूँ कि सिचुएशन बहुत बेहतर हो जाएगी. बिल्कुल बिल्कुल सही बात है. जी सैयद ज़फ़र अब्बास जाफ़री साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप एक छोटा सा मैसेज दे सकते हैं हमारे नौजवानों को कि उनको सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कैसे पूरी करनी चाहिए? देखिए, उनके पास बहुत सारे ज़रिए मौजूद हैं और मैं समझता हूँ बेहतरीन इस्तेमाल करके, आप सोशल मीडिया का भी बेहतरीन इस्तेमाल करके, और अब तो सिखाने के हज़ारों ज़रिए आ गए हैं और घर बैठे आप यकीन करें, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं टिकटॉक को एक ऐसी एप्लीकेशन समझता था जिसके वजह शायद हंसी मजाक या कोई शायद तफरियाँ या म्यूज़िक ये सब चीज़ें होती हैं, मैंने उसको इस्तेमाल ही नहीं किया था. मैं अब से 3-4 साल पहले जब लंदन गया तो मुझे वहाँ डॉक्टरों की मीटिंग में बैठा हुआ था, वहाँ तस्करा हुआ कि यार आप टिकटॉक पे नहीं हो. मैं यकीन करें चौंक गया. और फिर मुझे उसके बाद पता चला, जब मैंने उस एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया, उस पर अपने प्रोजेक्ट्स डाले, लोगों को बताया कि हम ई कॉमर्स किस तरह पढ़ा रहे हैं, मुर्दा खाना क्या है हमारा, 1000 मैयतों का लैब क्या है, और वो वीडियो जब एक दिन के अंदर 6-6, 8-8, 10-10 मिलियन लोगों ने देखी, मैंने कहा ये 10 मिलियन लोगों को वीडियो दिखाने के लिए रिस्पॉन्सर पे लगाते तो 8-10 लाख रुपये लग जाता. तो कोई भी बात फैलाने के लिए मुख्तलिफ मीडिया मौजूद हैं और बहुत रास्ते हैं.
बहुत रास्ते हैं हमारे पास। बिल्कुलु सही बात है। जी नाज़रीन, सभिनी खां पहिरियां त मां पंहिंजे महिमाननि जी तमामु घणी थोराइती आहियां। सैयदा फरहाना अलीम सरफराज़ असां सां गॾु हुई, नसीम ख़ान चांडियो असां सां गॾु हुयो ऐं सैयद ज़फ़र अब्बास जाफ़री असां सां गॾु हुया। तमामु बहितरीनु गुफ़्तगू थी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, त समाजी ज़िम्मेवारियूं तव्हां जूं कहिड़ियूं हुजणु खपनि ऐं कीअं उन्हनि खे पूरो करणु खपे। नाज़रीन, समाजी ज़िम्मेवारियुनि खे पूरो करण लाइ ऐं उन्हनि ते अमल करण लाइ सभिनी खां पहिरियां इहो ॾिसिजे त तव्हांजे मुआशिरे में ज़रूरत कहिड़ी शइ जी आहे। उहा तालीम जी आहे, उहा सिहत जी आहे, उहा सफ़ाईअ जी आहे, या माहौल खे तहफ़ुज़ ॾियण जी आहे। माहौल खे तहफ़ुज़ तॾहिं तव्हां ॾेई सघो था जॾहिं तव्हां वण लॻायो था ऐं कुदरती वसीलनि खे तव्हां सही नमूने सां इस्तेमालु कयो था। त नाज़रीन, इन हवाले सां असां अॻिले हफ़्ते अरबा ते वरी तव्हां सां मिलंदासीं नए उनवान सां गॾु। तेसिताईं मूंखे ऐं मुंहिंजी टीम खे इजाज़त ॾींदा। पंहिंजो